बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बायोग्राफ़ी के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक़ किस किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले वाली ज़िंदगी जो मक्का शरीफ में गुज़री और नबूवत के बाद जो ज़िंदगी मक्का में गुज़री और उसके बाद मदीना शरीफ में गुज़री, तो उसमें कौन कौन से मेजर इवेंट्स हुए हैं हिजरी के बारे में, ठीक है, और मुकम्मल फैमिली के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो थोड़ा बहुत लंबा हो सकता है, लेकिन ये देखने के बाद आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएंगे। और ये इस्लामियात का हमारा चौथा लेक्चर होगा। पहले वाले लेक्चर में हमने इस्लाम का तारुफ, अरकान, पैगम्बरों पर ईमान और उसके बारे में डिस्कस किया था। दूसरा लेक्चर जो है वो हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी प्रॉफिट्स आए थे उसके मुतालिक किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो डिस्कस किया था। तीसरे लेक्चर में हमने अज़वाज मुतहरात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा के बारे में जो टोटल 12 थी उसके मुतालिक हमने ईच एंड एवरीथिंग हर एक को डिस्कस किया था कि किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो अभी हम इस वीडियो में प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम से मुतालिक जितने भी क्वेश्चन से किस तरह से आते हैं वो डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन आता है, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज बोर्न इन 571 AD और समटाइम्स जो है वो एडी में पूछा जाता है और समटाइम्स जो है वो इंग्लिश डेट में पूछा जाता है, तो दोनों आपको पता होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन आ जाता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस महीने में पैदा हुए, तो उस महीने का नाम है रबीउल अव्वल, ठीक है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज बोर्न इन फर्स्ट ईयर ऑफ एलिफेंट, ठीक है, पहले साल एलिफेंट के पैदा हुए। और 570 जो है उसको हम ईयर ऑफ एलिफेंट कहते हैं या आमुल फील भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद साहब का नाम जो था वो हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु था और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 545 में हज़रत अब्दुल्ला की जो है वो जन्म हुआ था। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद साहब हैं। उसके बाद 6 months बिफोर द प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम बट हिज फादर डाइड। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी पैदा ही नहीं हुए थे, मतलब 6 महीने पहले जो है उनके वालिद साहब जो है वो वफ़ात कर गए थे। मतलब जब हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वफ़ात हो गए थे तो उसके 6 महीने के बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, ठीक है। उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था और हज़रत आमना जो हैं वो बनी ज़ोहरा ट्राइब से ताल्लुक़ रखती थी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वालदा हैं हज़रत बीबी आमना, तो उसकी जो वफ़ात है वो 577 AD में हुई, ठीक है। मतलब यहाँ से ये क्वेश्चन पता चलता है कि 577 AD में वफ़ात कर गई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पैदा हुए? 571 AD में। तो कितने साल के थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उनकी वालदा माजता वफ़ात कर गई थी? तो वो 6 साल के थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, हज़रत आमना वाज बरीड एट अबवा बिटवीन मक्का एंड मदीना। हज़रत आमना को जो है वो अबवा में बरीड किया गया है, दफन किया गया है, जो मक्का और मदीना के बीच में है। उसके बाद है मैटरनल ग्रैंडफादर नेम वहाब बिनते अब्दुल मुनाफ, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैटरनल कहते हैं कि मतलब नाना जो होते हैं उसके ख़ानदान से, तो ग्रैंडफादर कहा जाता है, मतलब नानू का नाम पूछा गया है, ठीक है। अगर यहाँ पे पैटर्नल ग्रैंडफादर होता तो दादा का नाम पूछा गया है, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद द मैटरनल ग्रैंड मदर नेम वाज बत्रा, ठीक है, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नानी का नाम जो था वो बत्रा था। तो ये क्वेश्चन थे। उसके बाद नेक्स्ट, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ मैसेंजर ऑफ अल्लाह इज़ स्टेट इन विच सूरह फातिह में जो है ये डिस्कस किया गया है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के पैगंबर हैं। उसके बाद द नेम मोहम्मद इज़ मेंशन्ड 4 times इन होली कुरान। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद जो है वो कुरान मजीद में 4 दफ़ा आया है। कहाँ कहाँ पे आया है, ठीक है। अकर्ड वंस इन द फॉलोइंग 4 सूरह, इन सूरतों में आया है, सूरह अल इमरान, सूरह अल अहज़ाब, सूरह मोहम्मद, इसके बाद सूरह अल फातिह। तो ये जो हैं इन सूरतों में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जो है वो मोहम्मद आया है 4 दफ़ा, ठीक है।
اس کے بعد سم ٹائم پوچھا جاتا ہے کہ احمد جو ہے وہ نام کتنی دفعہ مینشنڈ ہے؟ وہ ایک ہی دفعہ مینشنڈ ہے قرآن مجید میں، ٹھیک ہے، اور وہ کہاں پہ موجود ہے؟ سورہ الصاف میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے دا نیم محمد واز پرپوزڈ بائی عبد المطلب، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد جو ہے وہ عبد المطلب جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے انہوں نے رکھا تھا، اور جو احمد نام ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈیسائیڈ کیا تھا، رکھا تھا، ٹھیک ہے۔ پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم بلانگ ٹو ہاشم فیملی، ہاشم فیملی سے تعلق رکھتے تھے۔ مدر فاسٹر مدر آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ور حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت صوبیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ حضرت قلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں فاسٹر کہتے ہیں مطلب نگی ماں کو، جو مطلب ایک تو سگی ہوتی ہے، دوسرا اس کا اپوزٹ، ٹھیک ہے۔ تو حضرت حلیمہ جو ہیں انہوں نے پالا تھا تو وہ فاسٹر مدر کہلاتی ہیں۔ ریئل نیم آف عبد المطلب واز صحابہ نام تھا اصل میں، اور 580 میں حضرت عبد المطلب جو ہیں وہ وفات کر گئے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ 570 AD میں پیدا ہوئے اور 580 میں وفات کر گئے، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جو ہے وہ 9 سال کی تھی جب ان کے دادا فوت ہو گئے۔ اس کے بعد 586 میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ فجر جو ہے اس میں حصہ لیا تھا۔ اس کے بعد 595 میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی تھی، اور دا ہولی پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم میڈ فرسٹ ٹریڈ جرنی ایٹ ایج آف 9 ایئر، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تجارت میں حصہ جو ہے تب لیا تھا جب وہ 9 سال کے تھے۔ اس کے بعد دا پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم وینٹ ٹو سیریا وتھ ابو طالب ایٹ ایج آف، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تب 12 سال کے تھے جب وہ اپنے چاچا ابو طالب کے ساتھ سیریا گئے تھے تجارت کے سلسلے میں۔ اس کے بعد دا فرسٹ وحی واز ڈسینڈیڈ ان رمضان، کہ پہلی وحی جو ہے وہ رمضان کے مہینے میں نازل ہوئی تھی۔ دا فرسٹ وحی 5 ورسز آف سورہ العلق ور ریویل، کہ وحی جو پہلی نازل ہوئی تھی اس میں 5 وہ جو آیات ہیں سورہ العلق کی وہ نازل کی گئی تھی۔ اس کے بعد پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ہیڈ 9 انکلس اینڈ 6 آنٹیز، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 9 جو ہیں وہ چاچا تھے اور 6 جو ہیں وہ آنٹیاں تھیں۔ اس کے بعد حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امبریسڈ اسلام ان 5th نبوی، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 5ویں سال کو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا تھا۔ اس کے بعد سید الشہداء جو ہیں وہ کس کا ٹائٹل ہے؟ وہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ اس کے بعد حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز آلسو فاسٹر برادر آف حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ ان کے نگے جو ہیں وہ بھائی بھی تھے۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن، پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ہیڈ 3 سن اینڈ 4 ڈاٹرس، یہ کوسچن جو ہے وہ MPT میں بھی پوچھا گیا ہے تو یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد شیما واز دا فاسٹر سسٹر آف حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، شیما جو ہے وہ حضرت شیما وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگی بہن ہیں۔ اس کے بعد عبداللہ بن ابو شیما واز دی فاسٹر برادر آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم، تو ظاہر سی بات ہے اس کا جو بھائی تھا حضرت شیما کا تو وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نگاہ بھائی ہوا۔ اس کے بعد حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکڈ آفٹر دا ہولی پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم فار 4 ایئر، حضرت بی بی حلیمہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے سال تک پالا تھا؟ تو وہ 4 سال تک، ٹھیک ہے، یہ بھی کوسچن پوچھا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے سرنیم آف ہولی پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز ابو القاسم، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اکثر بلاتے تھے وہ ابو القاسم، مطلب کہ قاسم کے ابو کر کے بلاتے تھے۔ فاسٹر فادر آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز حارث۔ اس کے بعد دا 2 ایئر عبد المطلب ٹک کیئر آف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، 2 سال تک حضرت عبد المطلب نے جو ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال کی۔ اس کے بعد قصوہ از اے نیم آف کیمل وچ دا پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز رائڈنگ ان اے مائگریشن آف مدینہ، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ کی طرف گئے تو قصوہ جو ہے وہ کیمل اونٹنی تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس پہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ رائڈنگ کی تھی، کہاں سے کہاں تک؟ مکہ سے مدینہ کی طرف، ٹھیک ہے، تو یہ بھی پوچھا جاتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن، پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم پرفارمڈ اے ٹوٹل آف 4 عمرہ اینڈ 1 حج،
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لائف میں 4 دفعہ عمرہ اور 1 دفعہ حج کیا تھا۔ اس کے بعد پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم جب آخری حج کیا تھا تو تقریباً اس کے صحابی جو ہیں، جو اس کے فالوور ہیں، وہ تقریباً 1 لاکھ تھے۔ اس کے بعد نفیسہ carried حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میسیج آف میرج ٹو پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم، کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نفیسہ جو ہیں انہوں نے میسیج پہنچایا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک۔ حضرت بی بی خدیجہ جو ہیں وہ آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہیں۔ اس کے بعد پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ڈمسڈ ایٹ دا ایج آف 63 ایئرس۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جو برقع بدل گئے تو وہ 63 ایئرس میں چلے گئے۔ اس کے بعد ہیں زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز دی ایڈاپٹیڈ سن آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم، کہ زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے اس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پالا تھا۔ پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم نیریٹڈ دا ایونٹ آف معراج فرسٹ آف آل ٹو ہانی ریئل سسٹر آف علی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا جو واقعہ ہے وہ سب سے پہلے حضرت علی علیہ السلام کی جو بہن ہے ہانی اس کے ساتھ ڈسکس کیا تھا۔ اس کے بعد ان معراج پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ٹریولڈ فرام بیت المقدس ٹو سدرۃ المنتہا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے تھے تو اس کا جو سفر ہے وہ بیت المقدس سے لے کر سدرۃ المنتہا تک تھا۔ اس کے بعد سیل آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز میڈ اپ آف سلور، اور اللہ رسول محمد was written on the holy prophet Muhammad peace be upon him seal۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک سیل موجود تھی جو سلور کی بنی ہوئی تھی، اس پہ اللہ رسول اور محمد لکھا ہوا تھا۔ اسلامک آفیشیل سیل اسٹارٹیڈ آن فسٹ محرم کو یہ اسٹارٹ ہوئی، اور تب جو تھی وہ 7 ہجری تھی۔ اس کے بعد گریو آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز پریپیئرڈ بائی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر مبارک ہے اس کو حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنایا تھا۔ دا فلاگ کلر آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز وائٹ اینڈ یلو ایٹ دا ٹائم آف کنکویسٹ آف مکہ۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا تھا تب اس کے جھنڈے کا کلر جو ہے وہ وائٹ اور یلو تھا۔ The camel driver of Prophet Muhammad peace be upon him at the fall of Makkah was Osama bin Zaid ibn Haris، کہ جب گھوڑے اس کو اونٹ کو رائڈ کر رہا تھا جب مکے میں داخل ہوئے تو وہ جو رائڈر تھا جو چلا رہا تھا وہ اسامہ بن زید بن حارث تھے۔ اس کے بعد ہیں پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ایشوڈ آرڈر آف کلنگ عبد العزیٰ بن قاتل ایٹ دا فال آف مکہ۔ جب مکہ فتح ہوا تو تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد العزیٰ بن قاتل کو جو ہے وہ قتل کرنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز بریڈ ان ہجرہ آف عائشہ۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ہجرہ آف عائشہ میں مدفن ہیں۔ آفٹر 6 years آف دا برتھ آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم بی بی آمنہ ڈائیڈ۔ تو سیم یہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں تب 6 سال کے تھے جب حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات کر گئی۔ اس کے بعد ہیں آفٹر 8 years آف برتھ آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم عبد المطلب ڈائیڈ۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دادا ہیں وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے تھے جب وفات کر گئے۔ اس کے بعد پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم پریئرڈ فار 2 years ان کیو ہرا بیفور فرسٹ ریولیشن۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی اس سے پہلے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 2 سال تک عبادت کرتے تھے کیو ہرا میں، غار ہرا میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دا نیم آف عبادت ڈن بائی پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ان ہرا واز، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو عبادت کرتے تھے ہرا میں وہ کیا تھی؟ وہ تنہا کرتے تھے، اکیلے ہی میں بیٹھ کے۔ کیو آف ہرا از ان جبل نور ماؤنٹین، جو غار ہرا ہے وہ جبل نور ماؤنٹین میں موجود ہے۔ پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم اسپینڈ ہز لاسٹ ڈیز ان عائشہ's ہاؤس۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زندگی کے آخری دن جو ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں گزارتے تھے، اور یہی جب ہم ازواج مطہرات کے بارے میں اسٹڈی کر رہے تھے تو وہاں پہ بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا۔ اس کے بعد پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم اسٹے ایٹ ایوب انصاری ہاؤس فار 7 months۔
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना की तरफ गए तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सारे लोग कह रहे थे कि आप हमारे मेहमान बन जाएं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊँटनी को आज़ाद छोड़ दिया और कहा कि ये जिसके घर के बाहर जाके खड़ी होगी, बैठेगी, तो हम वहाँ उसके मेहमान होंगे। तो ये जो ऊँटनी है वो हज़रत अयूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर के सामने खड़ी बैठ जाती है। तो फिर वहाँ पे डिसाइड होता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ उनके घर में क़याम करेंगे, और वो तकरीबन 7 महीने तक का था। The Prophet Muhammad, peace be upon him, did convert messaging at house of Arqam up to 3 Nabawi for 3 years. रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 3 साल तक हाउस ऑफ अरकाम जो हैं उसके हाउस में बैठकर वही जो है मैसेजेस उसको कन्वर्ट करते थे। उसके बाद है प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम offered congregational prayer in Kaaba in 6 नबवी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा में 6 हिजरी में जो है वो इबादत की। उसके बाद डे व्हेन प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम डिलीवर्ड हिज लास्ट sermon वाज, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आखिरी खुतबा दिया था तो दिन कौन सा था, वो जुमे का था। द ग्रेव ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम was prepared by हज़रत अबू तलहा। ये अभी हमने डिस्कस किया। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम लेबर्ड इन द फॉर्मेशन ऑफ मस्जिद कुबा। मस्जिद कुबा जब बन रही थी तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उसमें मजदूरी की। उसके बाद है द नेम ऑफ स्वॉर्ड यूज्ड बाय प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ए टाइम ऑफ वार वाज ज़ुल्फ़िकार। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंग के दौरान तलवार इस्तेमाल करते थे उसका नाम क्या था? उसका नाम ज़ुल्फ़िकार था। इसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम प्रीच इस्लाम 3 years सीक्रेटली। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब वही नाज़िल हुई तो तकरीबन 3 साल तक उन्होंने छुप कर इस्लाम को तब्दील की। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ओपनली इन 4 नबवी, चौथे साल जो है नबूवत के वो स्टार्ट कर दी ओपनली। उसके बाद मक्का जो है वो 8 हिजरी में फ़तह हुआ, और प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम रिसाइटेड सूरह अल-फातिहा एट अ कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फातिहा पढ़ी थी जब मक्का फ़तह हुआ। उसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम स्टार्टेड एट मक्का फॉर 15 डे आफ्टर इट्स कॉन्क्वेस्ट। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को फ़तह किया तो वहाँ पे 15 दिन तक स्टे किया। एट कोई सफ़ा प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम एड्रेस आफ्टर कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का। जब मक्का फ़तह हुआ तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई सफ़ा पर लोगों को एड्रेस किया। अबू जहल द वर्स्ट एनिमी ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज एट मक्का। उमर बिन हशम वाज द ओरिजिनल नेम ऑफ अबू जहल। तो अबू जहल का जो ओरिजिनल नाम है वो भी आपको पता होना चाहिए, उमर बिन हशम। उसके बाद अबुल हाकिम इज़ अ टाइटल ऑफ अबू जहल। अबू जहल का जो टाइटल था अबुल हाकिम उसका टाइटल था। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन, द फर्स्ट माइग्रेशन ऑफ द कंपेनियन एंड रिलेटिव ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज टू स्पेनिया इथोपिया। जो पहली हिजरत थी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान और उसके रिश्तेदारों की, वो स्पेनिया इथोपिया की तरफ थी, और उसकी डेट जो है वो 615 AD में थी। द टोटल नंबर ऑफ माइग्रेटेड पीपल टू इथोपिया वाज 15, जिसमें 11 जो मर्द थे और 4 जो थी वो वुमेन थी। तो ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम स्टेट मक्का फॉर 53 years एंड मदीना 10 years। कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में जो है वो 53 साल और मदीने में 10 साल तक रहे, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जो है वो 40 साल थी जब पहली वही नाजिल हुई। उसके बाद ओपन प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम 610 AD में नाजिल हुई। तो आपको डेट का भी पता होना चाहिए, उम्र का भी पता होना चाहिए दोनों। उसके बाद 5 verses वर इन फर्स्ट वही, 5 जो हैं वो पहली वही में आयात नाजिल हुई। वर्का बिन नौफल वेरीफाइड प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम और फर्स्ट टाइम, कि वर्का बिन नौफल जो हैं उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली दफ़ा पहचाना था कि ये आखिरी पैगम्बर हैं। वर्का बिन नौफल वाज द फॉलोअर ऑफ रिलीजन ऑफ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रिलीजन को फॉलो करता था। फर्स्ट वही वाज डिसेंडेड इन केवहरा में नाजिल हुई थी। उसके बाद तकरीबन 6 महीने का गैप था पहले और सेकंड वही के नाजिल होने में। द इकोनॉमिक एंड सोशल बाइकआउट ऑफ द बनु हाशिम। जब बनु हाशिम का आपस में बाइकआउट हुआ था सोशल एंड इकोनॉमिक्स, तो तब जो डेट है वो 616 AD से लेकर 619 AD तक हुआ था। ठीक है।
उसके बाद 7th ईयर ऑफ नबूवी द इवेंट ऑफ सोशल बाइकाट ऑफ बनु हाशिम टुक प्लेस। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का 7वां साल था जब ये बाइकाट जो है वो पेश आया। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन जो है 10th ईयर ऑफ प्रॉफिट हुड नबूवत वाज कॉल्ड ईयर ऑफ जरीफ आमुल हुज़न फॉर प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। अकाउंट ऑफ डेथ ऑफ हज़रत अब्दुल मुत्तलिब एंड हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो 10th हिजरी नबूवत के 10वें साल को जो है नाम दिया है आमुल उज़न। ठीक है, क्यों? क्योंकि इस साल में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सबसे प्यारे चाचा थे वो और जो सबसे प्यारी बीवी थी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उन दोनों का इंतकाल हो जाता है। उसके बाद 616 एडी में प्रॉफिट वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक्सेप्ट करते हैं इस्लाम को। जो हबशा की तरफ थी वो 616 एडी में हुई। ठीक है, उसके बाद सेकंड माइग्रेशन टू हबशा, उसमें जो है वो 101 पीपल थे और उसमें 18 जो है वो वुमेन थी। थ्रो सी रूट माइग्रेशन टू हबशा वास मेड, के समंदर के ज़रिए जो है वो हबशा की तरफ माइग्रेशन का डिसाइड किया गया। नजाशी वाज किंग ऑफ हबशा एट द टाइम ऑफ माइग्रेशन, तो नजाशी जो है वो हबशा का बादशाह था उस वक़्त। उसके बाद 619 में लिफ्टिंग ऑफ बाइकाट डेट ऑफ अबू तालिब एंड हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। ठीक है, कि बाइकाट जो है वो लिफ्ट किया गया और 619 एडी में हज़रत अबू तालिब और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हुआ। उसके बाद जर्नी टू ताइफ इन 620 एडी में ताइफ की तरफ रवाना हुए और 622 में है प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम मदीने की तरफ हिजरत करके गए। द इस्लामिक कैलेंडर हिजरा स्टार्टेड इन 622 एडी में हिजरी जो है वो स्टार्ट हुई। उसके बाद 624 में बैटल ऑफ बदर लड़ी गई, 25 में उहुद। उसके बाद 626 में एक्सप्लीडेट ऑफ बनु मुस्तलिक का वाक़या पेश आया। उसके बाद 627 में बैटल ऑफ ट्रेंच, जिसको गज़वाए खंदक भी कहा जाता है। 628 में ट्रेंच ऑफ हुदैबिया, जिसको हम सुलह हुदैबिया कहते हैं, वो पेश आया। उसके बाद 629 में प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम पिलग्रिमेज हज एट मक्का, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उन्होंने हज किया। उसके बाद 632 एडी में प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वफ़ात कर गए। उसके बाद 10 नबूवी जो हैं वो इस कॉल्ड ईयर ऑफ सॉरोज़, के 10वीं नबूवी को साल का गमगीन साल कहा जाता है। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम विजिटेड ताइफ इन 10th नबूवी, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ की तरफ 10 नबूवी में गए थे। उसके बाद ताइफ इज़ लोकेटेड 94 किलोमीटर फ्राम मक्का, कि ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि मक्का से कितने डिस्टेंस पर हैं, तो 94 किलोमीटर। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम विद ज़ैद बिन हारिस वेंट ताइफ एंड स्टेड फॉर 10 डेज़। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ज़ैद बिन हारिस के साथ जो हैं वो ताइफ गए थे और 10 साल तक वहाँ पे रहे थे। उसके बाद एटलॉट वाज नेम ऑफ आइडल वाज वर्शिप्ड बाय अहले ताइफ। अहले ताइफ के जो लोग हैं वो अल्लात जो हैं एक बुत था बड़ा जिसकी वो इबादत करते थे। द केव ऑफ हिरा इज़ आल्सो नोन एज जबल नूर, जो गार हिरा है उसको जबल नूर भी कहा जाता है। द केव ऑफ हिरा 3 माइल्स अवे फ्राम सिचुएटेड ऑफ मक्का, के गार हिरा जो है वो 3 माइल मक्का से दूर हैं। द केव ऑफ सूर इज़ लोकेटेड नियर मक्का 5 माइल्स, के गार सूर जो है वो 5 माइल दूर है मक्का से। उसके बाद मदीना इज़ 338 किलोमीटर अवे फ्राम मक्का, या 210 माइल जो है वो दूर है मक्का मदीने से। उसके बाद रकाना वाज द ग्रेट रेसलर ऑफ कुरैश वाज डिफेक्टेड 3 टाइम्स बाय द प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, के रकाना जो हैं वो जैसे बाजू लड़ाते हैं वो रेसलर था, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको 3 दफ़ा हराया भी था। द केव ऑफ सूर टुक्स रेफ्यूजी ड्यूरिंग माइग्रेशन ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना की तरफ जा रहे थे तो बहुत सारे मक्का के लोग जो हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ुबिल्लाह कत्ल करने से इरादे से निकले थे, तो गार सूर में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ उसमें छुप जाते हैं। उसके बाद है आसमा बिनते अबी बकर
was to provide food for Prophet Muhammad peace be upon him in the cave of Sur. जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सूर में मौजूद थे तो वहाँ पे उस्मा बिनते अबी बकर जो हैं वो उनको खाना वगैरह या बकरियों से दूध निकाल के उनको देती थी. उसके बाद लेडी नेम्ड ज़ैनब ट्राइड टू पॉइजन द प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम. ज़ैनब नाम की औरत थी जिन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर देने की कोशिश की थी. द थर्ड सन इन लॉ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज अबुल अस. Namaz Jummah became first in Medina. The old name of Medina was Yasrib. Idol in Kaaba before Islam numbered 360. The largest idol named Hubal. ठीक है, तो 360 बुत थे इस्लाम से पहले और जो सबसे बड़ा था हबल उसका नाम था. मीनिंग ऑफ हुरैरा इज गेट. जैसे आपने अबू हुरैरा का नाम सुना होगा, उसका मतलब है गेट. द कैमल ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम सिट्स एट मदीना नियर द हाउस ऑफ हज़रत अयूब अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु. ये अभी हमने डिस्कस किया. द हज प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम इज़ आल्सो नोन एज हजतुल विदा. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज किया था उसको हजतुल विदा भी कहा जाता है. जन्नतुल बकी इज़ अ ग्रेवयार्ड. ये एक कब्रिस्तान है जन्नतुल बकी. जन्नतुल बकी इज़ लोकेटेड इन मदीना. मदीना में मौजूद है. और उसके बाद हज़रत दाई बिन कल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बॉट द लेटर टू केसर रोम कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे बादशाहों को ख़त लिखना शुरू किए थे. तो हज़रत दई बिन कल्बी जो हैं उन्होंने केसर जो रूम के बादशाह थे उनको ख़त भेजा, लिखा, उसके ज़रिए भेजा गया था. हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफ़ा took the message of Prophet Muhammad peace be upon him to the Persian king. जो फ़ारिस के बादशाह थे उसको भेज दिया गया था. हज़रत हतीब बिन अबी बलाका जो है उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैसेज जो है मिस्र के बादशाह को दिया था. हज़रत उमर बिन उमैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु took the message of Prophet Muhammad peace be upon him to the Ethiopia king. इथोपिया के जो बादशाह थे उसको हज़रत उमर बिन उमैया के ज़रिए ख़त भेजा गया था. हज़रत उमर बिन अस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु took the message of Holy Prophet Muhammad peace be upon him to the king of Oman. ओमान के बादशाह की तरफ भेजा गया. Only Sahabi without seeing Prophet Muhammad peace be upon him was Uwais करनी. उसके बाद शब मेराज के इवेंट के मतलब कौन कौन से पूछे जाते हैं क्वेश्चन कि ये कब वाक़या आया. ये 27 रजब को और 10 नबवी थी जब ये मेराज वाला वाक़या पेश आया. उसमें इंसिडेंट मेराज इज़ आल्सो कॉल्ड एज वाक़या असरा. Prophet Muhammad peace be upon him named the event of Miraj first of all to Hani, real sister of Hazrat Ali. तो ये अभी हमने डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले. उसके बाद Hani was a daughter of Abu Talib. वो हज़रत अली की सगी बहन और हज़रत अबू तालिब की जो है वो बेटी थी. Prophet Muhammad peace be upon him was stayed at the house of Hani on a night of Miraj. In Miraj, Prophet Muhammad peace be upon him traveled from Baitul Muqaddas to Sidratul Muntaha. उसके बाद Sidratul Muntaha means tree of Noor. उसके बाद एट नाइट ऑफ मेराज होली प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज गिफ्टेड विद 50 सलात. कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए थे तब उनको 50 नमाज़ों की गिफ्ट दी गई थी. उसके बाद ओनली 10 नबवी द फर्स्ट 5 प्रेयर बिकम फर्स्ट. 10वीं नबवी में 5 नमाज़ें जो हैं वो फर्स्ट की गई थी. उसके बाद 9 टाइम प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम went to Allah Almighty with a request to reduce the number of salat until these remained only 5. रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 दफ़ा अल्लाह ताला की तरफ बार बार गए थे कि नमाज़ों के जो है वो नंबर कम कर दें, इवन कि तब तक जब तक वो 5 नमाज़ें मुकर्रर हुई. उसके बाद इन मेराज जिब्रील कॉल्ड आसन एंड बैतुल मुक़द्दस. जिब्रील को जो है वो आसान कहा जाता है बैतुल मुक़द्दस में. और प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम लीड ऑल द प्रॉफिट्स इन अ प्रेयर इन मेराज एट अल-अक़सा. मस्जिद अक़सा में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जितने भी पैगम्बर है सबको नमाज़ पढ़ाई. उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मीट विद प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम फर्स्ट हेवन. पहले जन्नत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई. उसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूसरी जन्नत में मुलाकात हुई. तीसरी जो है वो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से. फिर चौथी जन्नत में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से. फिर 5वीं में हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से. फिर 6ठी जन्नत में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से. फिर 7वीं में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से. फिर हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एंड हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एम्ब्रेस्ड इस्लाम इन 6 नबवी. कि हज़रत हमज़ा और हज़रत उमर फ़ारूक ने 6 नबवी में जो है वो इस्लाम कबूल किया था. उसके बाद पहली हिजरी में चार्टर ऑफ मदीना वाज इशूड ऑन फर्स्ट हिजरी. इट हैड ये जो है वो 57 आर्टिकल. तो सबसे पहले जो दुनिया का चार्टर बना था वो चार्टर ऑफ मदीना बना था. ये पहले हिजरी को इशूड किया गया था और इसमें जो आर्टिकल हैं वो 57 आर्टिकल थे. ठीक है. द चार्टर ऑफ मदीना वाज कंसिडर्ड बिटवीन मुस्लिम एंड ज्यूज़ एंड अदर नॉन मुस्लिम. कि उसका जो बेसिक था किन के दरमियान हुआ था, मुसलमानों, यहूदों और दूसरे जो नॉन मुस्लिम थे उनके बीच.
First Ghazwa of Islam was Wadan Abwa, fought in 12th month of first Hijri. कि अभी हिजरत हुआ एक साल भी मुकम्मल नहीं हुआ था, 12वें महीने में ही इस्लाम की जो है वो पहली जंग लगी, जिसको वदन या अबवा कहा जाता है. फर्स्ट अजान वाज कॉल्ड आउट इन फर्स्ट हिजरी. सबसे पहली जो अजान है वो पहली हिजरी में दी गई थी. हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एड्रेस्ड खुतबा जुम्मा फॉर फर्स्ट टाइम इन फर्स्ट हिजरी. ये जो जुमे का खुतबा पढ़ते हैं वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पढ़ा था और वो पहली हिजरी में. उसके बाद कंस्ट्रक्शन ऑफ मस्जिद नबवी स्टार्टेड इन रबीउल अव्वल फर्स्ट हिजरी. ये फर्स्ट हिजरी में जो है वो मस्जिद नबवी का काम हुआ था, बनाई गई थी. उसके बाद मिसा के मदीना भी जो है वो फर्स्ट हिजरी में हुआ. और प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ऑफर्ड फर्स्ट ईद प्रेयर इन फर्स्ट हिजरी, कि जो ईद की हम नमाज़ अदा करते हैं वो भी पहली हिजरी में इसका स्टार्ट हुआ था और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाई थी. उसके बाद सेकंड हिजरी में चेंज ऑफ किबला अकर्ड हुआ. ठीक है, दूसरी हिजरी में किबला चेंज हुआ और वो कौन सी तारीख थी, वो 15 शोबन थी. उसके बाद जो है वो 2 हिजरी थी और मंडे ड्यूरिंग सहर के वक़्त और सोमवार का दिन था. जंग बदर जो है वो दूसरे ईस्वी में लड़ी गई. उसके बाद है मुआख़ात द ब्रदरहुड टुक प्लेस इन सेकंड हिजरी. मुआख़ात जो है वो आपको पता होगा कि अंसारिन और मुहाजिरीन के बीच में एक भाईचारा कायम हुआ था, वो भी सेकंड हिजरी में हुआ था. जहाद वास अलाउड इन 2 हिजरी में जहाद भी फ़र्ज़ किया गया. सोम बिकेम ऑब्लिगेटरी. रोज़ी जो है वो भी 2 हिजरी में. ज़कात जो है वो भी 2 हिजरी में. हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब अपॉइंटेड एज कमांडर इन चीफ ऑफ द इस्लामिक आर्मी इन सेकंड हिजरी. हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दूसरी हिजरी में कमांडर ऑफ चीफ ऑफ इस्लामिक आर्मी बनाया गया था. हज़रत अली मैरिड विद हज़रत फ़ातिमा इन सेकंड हिजरी. हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत फ़ातिमा से 2 हिजरी में शादी की. फर्स्ट ईद उल फितर इज़ इम्पॉर्टेंट इवेंट ऑफ फर्स्ट शवाल सेकंड हिजरी से. जो ईद का हम मनाते हैं ईद उल फितर, तो वो भी 2 हिजरी से स्टार्ट हुई. तो ये कुछ मेजर इवेंट्स थे 2 हिजरी के हवाले से. तीसरी हिजरी में द लॉज अबाउट ऑर्फन वर रिवील्ड बाय प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम इन थर्ड हिजरी, के जो यतीम हैं उनके क्या क्या हकूक़ होंगे उसके मुतालिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 हिजरी को जो है वो बताया था. उसके बाद लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, विरासत के जो रूल्स हैं वो भी बताया था. उसके बाद ग़ज़वा उहद जो है वो भी 3 हिजरी में लड़ी गई थी. तो ये कुछ मेजर इवेंट्स थे. चौथी में जूइश ट्राइब ऑफ बनु नज़ीर एक्सप्लेटेड फ्राम मदीना इन 4 हिजरी. और वाइन शराब जो है वो 4 हिजरी में मना किया गया. द कमांड ऑफ हिजाब वाज रिवील्ड द प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन इन 4 हिजरी. उसके बाद जुआ जो है वो भी 4 हिजरी में मना हुई. और तयम्मुम जो है, अगर आपके पास पानी मौजूद ना हो तो फिर वज़ू कैसे करेंगे, तो तयम्मुम का जो तरीक़ाकार है वो भी 4 हिजरी में बताया गया था. उसके बाद 5 हिजरी में अबोलिशन मेड ऑब्लिगेटरी इन 5 हिजरी. ठीक है, उसके बाद बैटल ऑफ ट्रेंच जो है वो भी, खंदक जंग जो है वो भी 5 हिजरी में लड़ी गई. क्लैश ऑफ बनु मुस्तलिक वो भी जो है वो 5 हिजरी में हुआ. द लॉज अबाउट रेप वर रिवील्ड इन 5 हिजरी. ज़िना की जो सज़ा है उसके बारे में कानून जो है वो भी 5 हिजरी में बताए गए. ठीक है, उसके बाद 6 हिजरी में जो मेजर इवेंट्स हुए उसमें सबसे पहले जो है बेहतर उस्मान जो है वो 6 हिजरी में हुआ. उसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम जो पहला उम्रा किया था वो भी 6 हिजरी में किया. उसके बाद ट्रीटी ऑफ हुदैबिया जो है वो हिजरी में अकर हुई. और हज़रत उस्मान जो है वो मक्का की तरफ गए एज एम्बेसडर ऑफ मुस्लिम, वो भी 6 हिजरी में गए. तो ये 6 हिजरी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स थे. उसके बाद 7 हिजरी में एम्बेसडर सेंट टू अरब एंड अदर कंट्रीज़ इन 7 हिजरी. ये 7 हिजरी में जो है वो एम्बेसडर बनाकर भेजे गए, जो खतूत वगैरह दूसरे मुल्कों तक, जैसे इथोपिया हो गया, उसके बाद इजिप्ट हो गया, तो इन मुल्कों को अबशा को, मिस्र को दिए गए थे लेटेस्ट वगैरह. प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम परफॉर्म सेकंड उम्रा. 7 हिजरी में दूसरा उम्रा भी परफॉर्म किया. किंग ऑफ ईरान टोर अवे द मैसेज ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ख़त है वो ईरान के बादशाह ने फाड़ा था. हज़रत अमर बिन अल-आस एम्ब्रेस्ड इस्लाम इन 6 हिजरी. और उसके बाद द ऑफिशियल सील स्टार्टेड ऑन फर्स्ट मुहर्रम 7 हिजरी. और खालिद बिन वलीद ने भी जो है वो 7 हिजरी में इस्लाम एक्सेप्ट किया. बैटल ऑफ खैबर जो है वो भी 7 हिजरी में लड़ी गई. बाइकाट एंड कॉन्फाइनमेंट बाय मक्का वाज इनफील्ड एट शिबी अबी तालिब. तो ये जो बाइकाट हुआ था वो शिबी अबी तालिब के साथ हुआ था, वो भी 7 हिजरी में हुआ था. ठीक है, उसके बाद 8 हिजरी में द विक्ट्री ऑफ मक्का, 8 हिजरी में मक्का फतह हुआ. ठीक है, उसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ने थर्ड उम्रा जो है वो परफॉर्म किया. अबू सुफियान जो है उसने 8 हिजरी में इस्लाम कबूल किया. और उसके बाद फाइनल कमांड अबाउट प्रोहिबिशन ऑफ इंटरेस्ट रिवील्ड टू प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम इन 8 हिजरी, के ब्याज जो है वो 8 हिजरी में मना किया गया. उसके बाद 9 हिजरी में जो है वो हज कंपलसरी कर दिया गया. उसके बाद ईयर ऑफ डिप्यूटेशन इज़
9 ہجری جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رحلت کر گئے تو وہ کون سی ہجری تھی؟ وہ 9 ہجری. 9 ہجری از آلسو کالڈ ایز عام الوفود. عام الوفود بھی کہا جاتا ہے. غزوہ تبوک اکرڈ ان 9 ہجری. غزوہ تبوک جو ہے وہ بھی 9 ہجری میں اکر ہوئی. اس کے بعد 10 ہجری پرافٹ محمد پیس بی اپان ہم پرفارمڈ حج ان 10 ہجری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری کو جو ہے وہ حج کیا. پرافٹ محمد پیس بی اپان ہم پرفارمڈ فورتھ عمرہ. چوتھا عمرہ جو ہے وہ بھی کیا. اس کے بعد 11 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ وفات کر گئے جو 12 ربیع الاول اور 11 ہجری تھی. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ امپورٹنٹ ایم سی کیوز تھے جس کو ہم نے ابھی ریسنٹلی ڈسکس کیا. ہوپفلی کہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. ہم تھوڑی سی ریویژن کر دیتے ہیں کہ ابھی ہم نے اس ویڈیو میں کیا کیا چیزیں ڈسکس کی. ہم کو ایک ریویژن کر لیتے ہیں. تو یہ ایم سی کیوز آپ پہلے لیکچر میں پہلے پیج پہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کب پیدا ہوئے 571 میں اور انگلش میں 22 اپریل تھی اور ربیع الاول کا مہینہ تھا. فرسٹ ایئر آف ایلیفینٹ جس کو ہم عام الفیل بھی کہتے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ابو کا نام حضرت عبداللہ تھا اور وہ جو ہیں وہ 545 AD میں پیدا ہوئے تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 6 مہینے کے تھے جب وفات کر گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ کا نام حضرت آمنہ تھا اور وہ بنی زہرہ قبیلے سے تعلق رکھتی تھی. اور حضرت آمنہ جو ہے وہ 577 AD میں وفات کر گئی اور ابوا بٹوین مکہ اور مدینہ کے درمیان مدفن ہے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نانا کا نام وہاب بنت ابو مناف تھا اور اس کی جو نانی کا نام تھا وہ حضرت بی بی برا تھا. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ میسنجر آف اللہ ہے. وہ سورہ الفاتحہ میں ڈسکس کیا گیا ہے. محمد جو نام ہے وہ 4 دفعہ ذکر کیا گیا ہے. کون کون سی جگہ پہ؟ سورہ ال عمران، سورہ الاحزاب، سورہ محمد، سورہ فاتح. تو ایک ایک جو ہے دفعہ اس صورت میں ڈسکس کیا گیا ہے. احمد نام جو ہے وہ ایک ہی دفعہ آیا ہے اور سورہ صاف میں آیا ہے. اور اس کے بعد حضرت عبد المطلب نے نام محمد رکھا تھا اور احمد جو ہے وہ حضرت بی بی آمنہ نے رکھا تھا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاشم فیملی سے تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فوسٹر مدر تھی وہ حضرت علیمہ تھی اور حضرت صوبیہ اور حضرت والا یہ تینوں جو ہیں انہوں نے پالا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس کے بعد حضرت عبد المطلب جو اصلی نام تھا وہ صحابہ تھا اور 580 میں جو ہے وہ حضرت مطلب کی جو ہے وہ وفات ہوئی اور 586 میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی جنگ فجر جو ہے اس میں حصہ لیا تھا. 595 میں پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم حضرت خدیجہ سے شادی کی. اس کے بعد پہلی جو ٹرائیڈ ہے وہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 9 سال کے تھے تب کی. اور پہلی جو ہجرت ہے وہ سیریا گئے تھے وہ تب 12 سال کے تھے. اور پہلی جو وحی نازل ہوئی وہ رمضان میں ہوئی اور پہلی جو وحی ہے اس میں صرف کتنے آیات تھی؟ وہ 5 تھی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 9 انکل اور 6 آنٹیاں تھیں. پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم جو ہے حضرت حمزہ نے 5ویں نبوی میں اسلام قبول کیا اور سید الشہداء جو ہے وہ حضرت حمزہ کا ٹائٹل ہے. حضرت حمزہ جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نگے بھائی بھی ہیں. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں تھیں. اور جو حضرت شیمہ تھی وہ حضرت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگی بہن تھی اور عبداللہ بن ابو شیم اس کا بھائی تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد حضرت حلیمہ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 4 سال تک پالا اور حضرت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو القاسم یعنی کہ قاسم کا ابو بھی کہہ کے بلاتے تھے. فوسٹر فادر آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز حارث. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2 سال تک حضرت عبد المطلب کے ساتھ رہے تھے. قصوہ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اٹھنی کا نام ہے. پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم نے 4 دفعہ عمرہ اور 1 دفعہ حج کیا اور تقریباً 1 لاکھ اصحابی تھے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ دیا تھا. نفیسہ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کی طرف سے میسیج لے کر گئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کا. اور پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ڈسپنسڈ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 63 سال کی عمر میں وفات کر گئے. اس کے بعد یہ دیکھ لیجیے گا پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم نے حضرت حضرت کو پالا تھا. اس کے بعد معراج جو ہے وہ الحانی کو بتایا تھا جو حضرت علی کی بہن تھی. معراج میں جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس سے سدرۃ المنتہا گئے. سیل جو ہے وہ بنائی گئی سلور کی تھی اور یہاں پہ اللہ رسول اور محمد لکھا ہوا تھا. اسلامک آفیشیل سیل جو ہے وہ 1 محرم 7 ہجری سے اسٹارٹ ہوئی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر ہے وہ حضرت ابو طلحہ نے کھودی تھی. دا کلر آف پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم واز یلو اینڈ وائٹ. جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا تھا تب وائٹ اور یلو کلر کا جھنڈا لے رہا تھا. اس کے بعد کیمل جو ہے جو ڈرائیو کی تھی تو اس کا نام تھا اسامہ بن زید بن حارث. ٹھیک ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عزا بن قاتل کو جو ہے وہ قتل کرنے کا حکم دیا تھا جب مکہ فتح ہوا. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرہ عائشہ میں مدفن ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کے تھے جب حضرت بی بی آمنہ وفات کر گئی اور 8 سال کے تھے جب ان کے دادا فوت ہو گئے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم 2 سال تک عبادت کرتے رہے چھپ کر. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد عبادت جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے میں کرتے تھے. ٹھیک ہے. کیوا فرا جو ہے وہ جبل نور میں موجود ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری دن جو ہے وہ
حضرت عائشہ کے گھر میں گزار رہے تھے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ایوب انصاری کے گھر میں 7 مہینے تک رہے اور ڈیڈ کنورٹ میسیجنگ ایٹ ہاؤس آف اکرام اپٹر. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 3 سال تک اکرام کے ہاؤس پر میسیجز وغیرہ کلیکٹ کرتے رہے. اس کے بعد آفرڈ کنگریشنل پریئر ان کعبہ. 6 ہجری میں کعبہ میں نماز پڑھی. اس کے بعد دا ڈے پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ڈیلیورڈ ہز لاسٹ سرمن. وہ دن کون سا تھا؟ فرائیڈے تھا. اور حضرت ابو طلحہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کھودی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس میں مسجد بن کے کام کیا تھا مسجد میں وہ سورہ قبا تھی. اس حساب سے باقی آپ یہ دوسرے کوسچنس بھی دیکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے. ہوپفلی آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا اور اس کی تیاری کے لیے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.